بسم الله الرحمن الرحیم. खूबसूरत आवाज में तिलावती कुरान और रूहानी दुआएं सुनने के लिए हमारे चैनल कारी मोहम्मद काशिफ को फॉलो करें और न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन प्रेस करें। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। अल्लाहुम्मा अंज़अ मिन क़ल्बी हुब्ब मा ला तुहिब्ब। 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 या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। अल्लाहुम्मा अंज़अ मिन क़ल्बी हुब्ब मा ला तुहिब्ब। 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 या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। अल्लाहुम्मा अंज़अ मिन क़ल्बी हुब्ब मा ला तुहिब्ब। अल्लाहुम्मा अंज़अ मिन क़ल्बी हुब्ब मा ला तुहिब्ब। अल्लाहुम्मा अंज़अ मिन क़ल्बी
من قلبي حب ما لا تحب اللهم أنزع من قلبي حب ما لا تحب اللهم أنزع من قلبي حب ما لا تحب اللهم أنزع من قلبي حب ما لا تحب يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم أنزع من قلبي حب ما لا تحب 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 يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم أنزع من قلبي حب ما لا تحب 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 يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم أنزع من قلبي حب ما لا تحب
اللهم أنزع من قلبي حب ما لا تحب. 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 اللهم أنزع من قلبي حب ما لا تحب.